अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। एक बड़ा इवेंट 16 और 17 जुलाई की दरमियानी रात को सोलर सिस्टम में होना जा रहा है। ज़्यादातर लोगों को जो एस्ट्रोलॉजी अवेयरनेस रखते हैं उन्हें इस बात की इत्तला है। ये इवेंट चांद ग्रहण की सूरत में है और चांद ग्रहण के असरात बड़े होंगे, अहम होंगे, उनको समझना ज़रूरी है। पिछली वीडियोज़ में जो भी ग्रहण पर मैंने बयान की उसमें दलाइल के साथ ये बता दिया था कि ये एक बड़ा इवेंट है, इसमें चीज़ें समझने की क्या हैं और करने की क्या हैं, उस तरफ तवज्जो दी जाए। सूरज ग्रहण ने अपने असरात जो भी सोलर सिस्टम में इंट्रोड्यूस किए, अब आलमोस्ट वो ज़ीरो हो चुके। अब जब चांद ग्रहण के असरात आएंगे तो इसकी नौयत काफ़ी गहरी होगी। इनफरादियत भी, ज़ाती तौर पर जो डैमेजेस हैं, क्योंकि चांद जज्बात का रिप्रेजेंटेटिव है, रिलेशंस का रिप्रेजेंटेटिव है, जोश का रिप्रेजेंटेटिव है, एंड इस तरह के जितने भी जज्बाती कैफियत है उसमें चेंजेस आएंगी, नेगेटिव या पॉजिटिव, बट आएंगी ज़रूर, आप उसे रद्द नहीं कर सकते। एंड दूसरा, इस अमूमी तौर पर ऑब्ज़र्व किया गया है, ये डेस्टिनी नहीं है लेकिन ऑब्ज़र्व किया गया है इन माई 16 कैरियर, जब भी चांद ग्रहण होता है बारिशों की मिकदार में इजाफ़ा हो जाता है, सैलाब या पानी की जो आफात होती हैं वो ज़्यादा होती हैं, रिलेशनशिप ट्रबल्स भी आते हैं। बहरहाल ये मेरी एक ऑब्जर्वेशन है, बट हर सितारे पर इसका इंडिविजुअल इम्पैक्ट क्या होगा, हर सितारे के किस हाउस में ये ग्रहण होने जा रहा है वो आपको समझना ज़्यादा ज़रूरी है। अब मैं वो तो बताऊंगा कि चांद ग्रहण किस हाउस में ज़्यादा हो रहा है। पहले ये बयान कर दूं कि कितने बजे होगा, किन किन ममालिक में देखा जाएगा, और फिर चांद ग्रहण जिस हाउस में होगा उसी हाउस में सब सितारों के लिए सैटर्न भी रेट्रोग्रेड चल रहा है, तो ये ट्रबल डबल होने वाली है। तो डबल ट्रबल 16 और 17 को आप फेस कर सकते हैं। पर क्या होगा मैं बयान करता हूँ। चांद ग्रहण 16 और 17 की दरमियानी रात को रात 11:51 पर शुरू होगा। कमोबेश यही टाइम होगा पाकिस्तान में। जिन लोगों का टाइम पाकिस्तान से आगे है वो इसी 11:51 में अपने कंट्री का टाइम ऐड कर दें तो उनका टाइम निकल आएगा। अगर वो पाकिस्तान टाइम से पीछे हैं तो फिर इस 11:51 रात के 11:51 में से अपना टाइम माइनस कर दें तो उनकी कंट्री का टाइम निकल आएगा। मैक्सिमम ये 2:30 बजे जाकर होगा, मैक्सिमम हो जाएगा। जिन इलाकों में पूरा दिखना है वहाँ पर ये पूरा मुकम्मल हो जाएगा, और फिर सुबह 5:08 पर या 5:10 पर जाकर ये फिनिश लाइन की तरफ चला जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। दुरानिया भी तवील है और देखा भी बहुत सारे ममालिक में जाएगा। पाकिस्तान, साउथ एशियन ज़्यादातर कंट्रीज़ में देखा जाएगा, पाकिस्तान, इंडिया, अफ़गानिस्तान, ईरान, सऊदी अरेबिया, टर्की, एंड उसके बाद इंग्लैंड एंड कनाडा तक में देखा जाएगा। और इन पट्टी पर जितने भी ममालिक हैं उन सब में देखा जाएगा। जिन जिन ममालिक में ये वाज़े तौर पर देखा जाएगा वो ज़्यादा इसके ज़ोफ़ में आएंगे, इसकी ख़राबी में आएंगे। जिन ममालिक में ये देखा नहीं जाएगा क्योंकि सोलर इवेंट है, उनके यहाँ भी कुछ थोड़ी बहुत ट्रबल आएगी लेकिन बहुत वाज़े और बहुत सिवियर नहीं होगी। लेकिन जिन ममालिक में देखा जाएगा उधर वाज़े होगी। अब बयान करते हैं कि एरीज़ में ये किस हाउस में ग्रहण होने जा रहा है और इस ग्रहण के असरात एरीज़ पर किस तरह पड़ेंगे। एरीज़ के यहाँ ये 10th हाउस में होने जा रहा है और 10th हाउस में ही एरीज़ का सैटर्न भी उसी पॉइंट पर रेट्रोग्रेड है। तो 10th हाउस ऑफ कैरियर, ज़रिया माश का घर, पहले ही उनका कोई बड़ा ताकतवर नहीं चल रहा और उसकी वजह से कुछ मुश्किलात, कुछ जॉब इश्यूज़, बॉसेस के साथ ताल्लुकात का कशीदा होना ये ऑलरेडी चल रहा है। और उस कशीदगी में अचानक आपका मूड स्विंग भी आ जाएगा। चांद क्योंकि जज्बात का रिप्रेजेंटेटिव है, रिलेशंस का रिप्रेजेंटेटिव है, और उसको कमज़ोरी या ख़राबी लाक होने लगी है, तो उसका मतलब ये हुआ कि वो जिन जिन सेक्टर्स में आप कैरियर में पहले ही स्ट्रगलिंग थे वहाँ पर वो टीज़र ज़्यादा आ जाएगा। एंड पर रेमेडी ज़रूर दूंगा, इसको रिकवर करने के तरीके ज़रूर बताऊंगा, बट समझने की बात ज़रूर है कि 10th हाउस इज़ मोर वीक ऑन 16 एंड 17, दरमियानी रात को ये ज़्यादा हो जाएगा। टॉरस के हाँ ये 9th हाउस में होगा और टॉरस का सैटर्न 9th हाउस में ही रेट्रोग्रेड है ऑलरेडी, एंड 9th हाउस आला
تعلیم کا گھر ہے اور اوپر سے مرکری بھی ریٹروگریڈ چل رہا ہے تو ٹورین کا اس کا خدشہ زیادہ رہے گا. مرکری کی ریٹروگریشن ایک کمزوری ہے ذہنی، اوپر سے سیٹن کا ریٹروگریڈ ہونا 9th ہاؤس میں، بچوں کے ساتھ تعلقات میں ڈسٹربنس آنا، اعلیٰ تعلیم کی کوششیں کمزور پڑنا، یہ سب پاسبلٹیز میں سے ہے. اینڈ ساتھ میں آپ کے اندر خوف کا پہلو پروڈیوس ہونا یہ بھی، اور گرہن اوپر سے آ کے ان سب چیزوں کو اور زیادہ انہینس کر دے گا. کرے گا تو ایک جتنا بھی اس نے کرنا ہے ایک رات میں کرنا، لیکن اس کا امپیکٹ آپ اگلے 8-10 دن تک فیل کریں گے. کم از کم 22 جولائی تک تو فیل کریں گے ہی کریں گے، کیونکہ 22 جولائی کو چلو پھر سورج اپنا رخ بدلے گا، اپنا گھر بدلے گا تو کچھ چینجز آ جائیں گی، لیکن 22 جولائی تک تو اس درمیان کچھ نہیں ہونے والا، تو ٹربل آپ کو محسوس ہوگی ہی ہوگی. سبھی ستاروں کو ایسا ہی ہوگا. جیمنائز کے یہ 8th ہاؤس میں ہونے والا ہے. 8th ہاؤس میں ہی سیٹرن ریٹروگریڈ ہے. وہ پہلے ہی مقدمے بازی کے ایشوز میں، بحث اور تکرار میں تھوڑا دل بیٹھا جانا، ایموشنز کا سک ہونا، یہ پہلے ہی جیمنائز کے ساتھ چل رہا ہے. وہ ڈرے سے، گھبرائے سے یا ان پلانڈ ہو کر چل رہے ہیں. اوپر سے گرہن بھی اسی ہاؤس میں آئے گا تو تھوڑی ٹربل ہوگی. تو جیمنائز کو اس کا ذرا زیادہ امپیکٹ آئے گا، بیکاز جیمنائی سینسٹیو بھی ہوتے. ایسے تمام جیمنائز جو اپنے اندر پہلے ہی غم، خوف یا ٹربل محسوس کرتے ہیں تو وہ اپنا تدارک ضرور کریں، اپنی ول کو انہینس کریں، اللہ کے ہاں دعا کریں. وہ جو ریمیڈی ہے ان پر میں دوں گا. کینسیرین کے ہاں 7th ہاؤس میں ہوگا، اینڈ چاند ہی گرہن ہے. کینسیرین کے رولنگ پلینٹ کو ہی گرہن ہونے جا رہا ہے، تو کینسیرین نیگیٹیوٹیز میں ذرا اوپرلے درجے پر ہوں گے. یہ جنرل سٹارز کی طرح نہیں ہوں گے. ایک کینسیرین اور ایک کیپریکونینس. کینسیرین کو اس لیے کہ ان کا رولنگ پلینٹ ہے، گرہن میں جا رہا ہے، اور کیپریکونینس کے لیے کہ ان کے 1st ہاؤس میں ہونے جا رہا ہے. وہ جب ان کی باری آئے گی بیان کرتا ہوں. لیکن بہرحال کینسیرین کے 7th ہاؤس میں ہوگا تو 2 طرح کی ٹربل ہوگی، اور یہ ٹربل عمومی طور پر زیادہ نوٹس کی جاتی ہے کیونکہ مون ہے ہی ریپریزنٹیٹیو ریلیشنز کا، اور 7th ہاؤس ہوتا ہی ہسبینڈ اینڈ وائف کا ہے، اور ادھر ہی گرہن ہو جائے تو کچھ شکوک، کچھ رشتے میں بد اعتمادی ضرور پیدا ہوگی. اینڈ سوری ٹو سے کینسیرینس، دیٹ از اونلی مائی آبزرویشن. میں آپ کو اس کے بارے میں ڈرا نہیں رہا ہوں، چیزیں کلیئر کر کے بتا رہا ہوں. جو لوگ آلریڈی ریلیشن شپ کرائسس میں مبتلا ہیں، ان کے درمیان ڈسٹینسز بڑھ چکے ہیں، میاں بیوی کے درمیان عداوت کا پہلو پیدا ہو گیا ہے، یا شراکت کے کاروبار میں عداوت کا پہلو پیدا ہو گیا، تو پیلنٹی لیول انہینس ہو جائے گا. رشتوں کے اس نیگیٹو پہلو کا، اس نقصان کا تخمینہ زیادہ نقصان کا لیول زیادہ ہو جائے گا. تو اگر ناراضگی کو ختم کیا جا سکتا ہے بڑے لاسز سے بچنے کے لیے، اگر شراکتی کاروبار میں معاملات سلجھائے جا سکتے ہیں تو 16 جولائی سے پہلے سلجھا لیجئے، یا کوئی گنجائش پیدا کر لیجئے کہ اگر گرہن کے اثرات آتے بھی ہیں تو آپ تھوڑا الاسٹک، تھوڑا اپنے اندر مولڈنگ اسکلز پیدا کریں. ایسا نہ ہو کہ آپ کا اکڑنا، آپ کا ضد کرنا، آپ کا کسی بات پر سٹبن ہو جانا آپ کے لیے ڈسٹربنسز کی وجہ نہ بن جائے. 6th ہاؤس میں لیوز کا سیٹن ریٹروگریڈ جو صحت کے مسائل پیدا کر رہا ہے، اینڈ اسی گھر میں چاند گرہن ہوگا 6ٹھے گھر میں، تو صحت کے مسائل میں اسپیشلی دل کے، بیک بون کے اور معدے کے امراض بڑھنے کے چانس بن گئے ہیں. سو یو ہیو ٹو کیئرفل لیوز. بٹ صحت کے مسائل ہیں، اس کے لیے میڈیکل سپورٹ بہت اسٹرانگلی میسر ہے، تو اتنی زیادہ پریشانی نہیں ہے. لیکن پھر بھی دعا تو کرنی ہوگی، نماز خسوف تو پڑھنی ہوگی. وہ ان پر میں ریمیڈی کو تسلسل سے بیان کروں گا. 5واں گھر ورگو کے لیے گرہن کے اثر میں آئے گا، اینڈ 5th ہاؤس از اے ہاؤس آف رومانس. 5th house is a house of new relations. 5th house is a house of social connections. 5th house is a house of material agreements. 5th house is a house of mental pleasure. اور وہیں پر ورگوز کے لیے سیٹن بھی نیگیٹو چل رہا ہے. تو سیٹن کی نیگیٹیوٹی موڈ کو تو پہلے ہی سوئنگ کر رہی ہے. ان کے ہاں ذرا سی بات پر اریٹیشن پروڈیوس ہو رہی ہے، وہ جلد باز ہو رہے ہیں، اور اس جلد بازی میں یہ جو 16 اور 17 کا پہلو ہے یہ اور انہینسمنٹ لائے گا. ان کا اریٹیشن لیول انکریز کرے گا، ان کا ٹالرنس لیول ڈکریز کرے گا، اور اس کے عوض جو ان کے لو ونز ہیں وہ ان سے دور جا سکتے ہیں، یا وہ اپنی ہستی بستی جو پبلک امیج ہے حشاش بشاش اس کو کمزور کر سکتے ہیں، یا کسی حد تک وہ اپنے محبت کے اظہار میں کچھ ایسے الفاظ بول سکتے ہیں جن سے وہ محبت ناراضگی میں بدلے. تو دس از اے پاسبلٹی فار ورگوز. اینڈ اگر گرہن ہوتا تو اس کے امپیکٹس نامینل سے ہوتے، بٹ سیٹن بھی وہاں ریٹروگریڈ ہے تو اس کے امپیکٹس زیادہ ہو جائیں گے.
लिब्रा के हाँ ये 4th हाउस में है, लीस्ट रिस्क पर हैं लिब्राज, बिकॉज के ये लग्जूरियस टाइप के डैमेजेस देगा गाड़ी का घर। वो तो 2-4 दिन अगर रुक भी जाएं, आप गाड़ी ना बदलें, घर ना बदलें, कोई गैजेट यूज़ ना करें, किसी तरह की बड़ी इन्वेस्टमेंट के लिए आप 2-4 दिन रुक भी जाएं तो वो आपके लिए इतना ज़्यादा नहीं है। अलबत्ता जब आप रुक रहे होंगे तो साइकोलॉजिकली इम्पैक्ट बड़ा वज़नी, दिमाग बड़ा बोझल, बड़ा ही मुश्किल होगा ये हज़म करना कि मुझे कुछ अरसा रुकना पड़ रहा है। तो वो साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट आएगा, बट रियलिटी में वो कोई डिज़ास्टर नहीं बनने जा रहा, वो सिर्फ अनप्लेजेंट मूड का सामना करना पड़ेगा कि चीज़ें थोड़ी डिले का शिकार होंगी। सैजिटेरियस के लिए भी ये काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। सैजिटेरियस का एक तो सैटर्न जो है वो 2nd हाउस में रेट्रोग्रेड चल रहा है, दूसरा सैजिटेरियस का रूलिंग प्लैनेट जुपिटर उनके पहले ही घर में रेट्रोग्रेड है, और तीसरा जो नेगेटिविटी पैदा हुई है वो ये है कि चांद ग्रहण जो आएगा वो भी 2nd हाउस में सैजिटेरियस के लिए होगा। लक से तो पहले ही उनका हाथ तंग चल रहा है, वजीफ़े दुआएं सदकात कर रहे हैं वो लोग सैजिटेरियन मोस्टली, बट जो कारोबारी पेशा सैजिटेरियस हैं या नौकरी पेशा सैजिटेरियस हैं वो ज़रा 16 जुलाई से 22 जुलाई तक का टाइम ध्यान से गुजारें, बात बड़े अच्छे अंदाज से करें, अपने सीनियर्स या अपने बॉसेस के साथ ताल्लुकात प्लेजेंट रखें। उसके लिए अगर बैक फुट पर रहना पड़े, ज़रा आर्टिफिशियल मुस्कुराहट भी लानी पड़े तो ज़रूर लेकर आइए, क्योंकि जो नुकसान होगा वो मटीरियल का होगा। जॉब का छूट जाना, आपका तबादला कर दिया जाना, इख्तियारात में कमी कर देना, वैसे ही आपके साथ बॉसेस के साथ कशीदगी होकर आपकी रिस्पेक्ट डिक्रीज़ हो जाना, लोगों का आपकी बात बात पर मजाक उड़ाना या आपकी तवज्जो जो है वो मनफी आपके पहलुओं की तरफ ज़्यादा मबजूल कराना, दीज आर ऑल पॉसिबिलिटीज़। तो सैजिटेरियस के लिए ये इस तरह। कैप्रिकॉन 1st हाउस में है, तो कैप्रिकॉन के तो असेंडेंट पर ही होगा। कैप्रिकॉन का 1st हाउस फितरत का घर है, वहाँ ग्रहण होगा, तो इसका इम्पैक्ट ज़िंदगी के कई शोबों पर जाएगा। आप परफॉर्म करते हुए ज़हनी तौर पर उतने आसूदा नहीं रहेंगे, उतने प्लेजेंट, उतने फोकस, उतने ताकतवर नहीं रहेंगे। तो ये जिन सब्जेक्ट्स को भी आप जहन से एड्रेस कर रहे थे, जब जहन फोकस नहीं रहेगा तो वहाँ उलझन आएगी। उसके अलावा अचानक किसी ऐसी चीज़ की तरफ माइल हो जाना जो आपकी रेपुटेशन को डिक्रीज़ कर दे, अचानक कुछ ऐसा काम कर बैठना जिसका खमियाजा लंबा हो और देर तक आपको भुगतना पड़े, या फितरत की कमज़ोरियाँ जैसे कॉन्फिडेंस का शेक हो जाना, जैसे एक गम लाहक हो जाना, जैसे किसी रिस्पॉन्सिबिलिटी को निभाते हुए उकताहट में चले जाना, एकदम से रफ़ा कर देना। और ऐसे कैप्रिकॉनियन के लिए भी ये ट्रबल देगा जिनके रिलेशन पहले ही कमज़ोर है। अगर कोई हस्बैंड एंड वाइफ में से एक भी कैप्रिकॉनियन है तो उसमें ये प्रॉब्लम आ सकती है कि वो झगड़ालू तबीयत के लिए 1-2 दिन वो झगड़े की तरफ माइल हो जाए। एक्वेरियस लीस्ट रिस्क पर है। एक्वेरियस के ये 12वें घर में होने जा रहा है, एंड 12th हाउस इतना दूर होता है और इतना बैक पर होता है कि वहाँ चीज़ें ग्रूव हो जाती हैं मोस्टली, तो उसका इम्पैक्ट इतना ज़्यादा नहीं आएगा। अलबत्ता ये एक्वेरियस के दुश्मनों को सपोर्ट ज़रूर करेगा, तो एक्वेरियस को अपोजिशन का सामना करना पड़ सकता है, या छुपे हुए दुश्मन आपके लिए कुछ लेग पुलिंग की वजह कर सकते हैं। तो वो आप पहले ही मोहतात हैं, क्योंकि एक एक्वेरियन सबसे ज़्यादा अक्ल से सोचकर काम करता है। तो इस वक्त अगर अक्ली सलाहियतों को इस्तेमाल करते हुए आगे बढ़ेंगे तो ये आपके लिए बड़ा मुफीद होगा। पाइसिस के लिए ये 11th हाउस में है। पाइसिस का सैटर्न भी 11th हाउस में ही रेट्रोग्रेड है, कमज़ोर है। 11th हाउस में सैटर्न पॉजिटिव होता है, उसकी कमज़ोरी पाइसिस के लिए नेगेटिव जाती है, और उधर ही ग्रहण होने जा रहा है। तो उन्हें जिन प्रोजेक्ट्स में से बड़े मुनाफे की उम्मीद थी, अचानक किसी कामयाबी की उम्मीद थी, वो 16 से 22 तारीख तक शायद ना हो पाए। जिन कामों में उन्हें फतूहात की उम्मीद थी, शायद वो भी रुक जाए, या तो डिलीट हो जाए या तो डिले हो जाए, या तो फतह मिलने का सबब ही ख़त्म हो जाए या कम से कम लेट हो जाए। तो दिस इज़ अ पॉसिबिलिटी, एंड इन सब चीज़ों को आप समझकर चलने की ज़रूरत है। अब मेरी जो बीइंग अ प्रोफेशनल 2-3 तलकीन है आपको, वो ज़रूर कंसीडर करिएगा। ये मेरे तजर्बे की बात भी है और ये हिस्ट्री भी है। जब से एस्ट्रोलॉजी बनी है, बर्थ स्टोन थ्योरी एंड सदकात जो हैं वो हमेशा ग्रहण के असरात को बैलेंस करते हैं। बर्थ स्टोन सब स्टार्स को पता है, हम लोग 20 दफ़ा उनकी वीडियोस में ये बात बोल चुके हैं। सो इन्हीं इवेंट्स के लिए वो वेपन यूज़ होता है, वो टूल ऑफ सक्सेस
وہ برتھ سٹون اسی طرح کے ایونٹس کے لیے یوز ہوتا ہے، ادروائز روز اس نے ہمیں کوئی کامیابیاں نہیں دینی ہوتی، وہ تھوڑا فیول کرتا رہتا ہے تو آپ سٹرونگ رہتے ہیں. سو سولر نیگیٹیوٹیز، سولر سسٹم نیگیٹیوٹیز آپ تک نہیں پہنچ پاتی. دوسرا، مسلم ہونے کی حیثیت سے نماز کسوف 2 نفلی نماز ہے، ایسی ہے جو سنت موقدہ کہلاتی ہے. سنت موقدہ وہ سنتیں ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر دفعہ کی. سورج گرہن میں ہم نماز کسوف پڑھتے ہیں اور چاند گرہن میں ہم نماز خسوف خے سے جو لکھی جاتی ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بھی گرہن ہوا وہ نماز ضرور پڑھی. لمبی نماز ہوتی ہے، جو لوگ پڑھ سکیں وہ ضرور پڑھیں. ایک تو اس سے سنت ادا ہو جائے گی، دوبارہ پتہ نہیں کبھی موقع ملے کہ نہ ملے تو گرہن کے اثرات بھی زائل ہوں گے اور سنت بھی ادا ہو جائے گی، اس کا الگ ثواب ہے. دوسرا، اپنا برتھ سٹون ضرور پہنیں. تیسرا، گرہن کیونکہ چاند کا ہے تو سرخ رنگ کی چیزیں خیرات کرنا بہت اچھا ہے. گرہن سے پہلے ہی سرخ رنگ کی چیزیں خیرات کر دیں. اگر پیر والے دن کر دی جائیں تو پیر کا لکی کلر بھی سرخ ہوتا ہے، اس لیے سرخ رنگ کی کوئی بھی چیز جو کسی غریب کے کام آ سکے، کسی ضرورت مند کے کام آ سکے، وہ ضرور اختیار کریں. امید کرتا ہوں باقی تھوڑی جو انفارمیشن رہ جائے گی وہ جو ویکلی ہاروسکوپ ہے اس میں آ جائے گی، آپ اس سے اور استفادہ کر سکتے ہیں. یہ گرہن کی الگ ویڈیو تھی تو میں نے اسے ذرا شارٹ بنایا کیونکہ سبھی ستاروں کو ایک ہی ویڈیو میں سننا پڑے گا تو لمبی ہو جائے گی، کیونکہ ہر ستارہ اپنا اپنا دیکھنا چاہتا ہوتا ہے، دوسرے کا وہ کیوں سنے گا. خیر، امید کرتا ہوں میری یہ دی ہوئی انفارمیشن آپ کے اس بگ نیگیٹو ایونٹ کو کلیئر کر جائے گی. اور میری درخواست ہمیشہ آپ سے وہی رہے گی، ایک مؤدبانہ، کہ جب بھی آپ میری دی ہوئی انفارمیشن سے چھوٹا سا بھی فائدہ اٹھائیں، کسی چھوٹی سی پریشانی سے بچ بھی جائیں تو بھی مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، اس سے ہماری بھی حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے اور اس سے آپ کو بھی ویڈیوز بر وقت ملتی رہتی ہیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نے